climate change. Climate change. Global warming. दुनिया आज एक ऐसे नाजुक मोड़ पर आ खड़ी हुई है जहां इंसानियत अपनी तरक्की के नशे में कुदरत के साथ वो खेल खेल चुकी है जिसकी कीमत अब उसे चुकानी पड़ रही है। कभी कभी ऐसा लगता है जैसे जमीन की सांसें उखड़ रही हो, आसमान का सुकून छीन गया हो, हवाएं बूझल हो गई हो और बारिश आंधियों का रूप धार चुकी हो। ये कोई दास्तान गम नहीं बल्कि हकीकत का वो चेहरा है जो रोज हमारे सामने है मगर हम आंखें बंद किए बैठे हैं। इंसान ने जब फितरत को मुसख्खर करने का ख्वाब देखा, जंगलात काट डाले, दरिया बंद कर दिए, पहाड़ काट डाले और फजा को जहर आलूद कर दिया, तब कुदरत ने चुपचाप सब कुछ देख लिया। वो खामोश रही, बर्दाश्त करती रही, लेकिन अब कुदरत के जख्म नंगे हो चुके हैं। गर्मी की शिद्दत, बारिशों की बेतरतीबी, ग्लेशियर्स का पिघलाव, दरियाओं का कहर, सब गोया चीख चीख कर ऐलान कर रहे हैं कि फितरत अब मजीद बर्दाश्त नहीं करेगी। शायद यही वजह थी कि गिलगित बल्तिस्तान की हसीन वादियों की सैर के लिए जाने वाले मुतादिद खानदान हसीन सियाहती मुकामात पर तो नहीं पहुंच सके, लेकिन बाबूसर के दामन में फितरत के इंतकाम का जरूर शिकार हुए। थक नाले में सैलाब के बेरहम मौजों का शिकार होने वाले लोधरा के 3 साला अब्दुल हादी को शायद मालूम न था कि वो एक ऐसी नाकर्दा गुनाह की सजा का शिकार हो रहे हैं जो दुनिया में उनसे पहले से मौजूद इंसानों की करदा इक़दामात का नतीजा था। वो नहीं जानते थे कि अपनी माशी तरक्की के नाम पर लोगों ने फितरत के साथ क्या कुछ खिलवाड़ कर बैठे हैं। कहीं दरियाओं के रास्ते रोके गए हैं तो कहीं दरख्तों को काट काट कर होटल बनाए गए हैं और कहीं मार्केटें कायम की गई हैं, जिसका नतीजा है कि अब इंसानी मुदाखलत के नतीजे में मौसमियाती तब्दीलियों के असरात 4 सू फैलते और कई शोबों को मुतासिर करते जा रहे हैं। जिसका मतलब ये हुआ कि अब मुहित जुग्राफियाई सियासी दुश्मनियां ही रियासत को दरपेश खतरा नहीं रही, बल्कि ये रियासत को दरपेश खतरात के सिलसिले की मुहित एक कड़ी रह गई है। मौसमियाती तब्दीली एक कुदरती मजहर हो सकती थी अगर इंसान ने कुदरत के साथ हमआहंगी में जिंदगी गुजारी होती, मगर बदकिस्मती से जदीद तरक्की और सनती इनकलाब के बाद इंसानी इक़दामात ही इस खतरनाक तब्दीली के सबसे बड़े मुहरिक बन गए हैं। इंसान ने अपनी सहूलत, मुनाफा और ताकत के हुसूल की खातिर जमीन, फजा और पानी पर जो जुल्म ढाए हैं, उसका ही नतीजा आज ग्लोबल वार्मिंग, शदीद मौसमी तग़य्युरात और कुदरती आफात की सूरत में हमारे सामने है। इन्हीं इंसानी इक़दामात में ग्रीन हाउस गैसों का किरदार सबसे अहम है। इंसानी सरगर्मियों की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड जैसी ग्रीन हाउस गैसों का अखराज बेतहाशा बढ़ गया है। कोयला, गैस और तेल से चलने वाले बिजली घर, कारखानों, गाड़ियों और टायरों से निकलने वाला धुआं जमीन की फजा को गरमा रहा है। ये गैस हरारत को जमीन के गिर्द कैद कर लेती है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग जन्म लेती है। दरख्त कार्बन डाइऑक्साइड जज्ब करके ऑक्सीजन मुहैया करते हैं, यानी वो कुदरती फिजाई फिल्टर हैं। मगर जंगलात की बेदरेक कटाई, खासतौर पर पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक में माहौलियाती तवाज़ुन बिगाड़ने का सबब बन रहे हैं। जंगलात की जगह सड़कें, इमारतें और सनतें आबाद की जा रही हैं, जिससे जमीन की कुदरती सांसें रुक रही हैं। शहरों की बढ़ती हुई आबादी के बाइस जमीन पर दबाव बढ़ा है। नए रिहायशी और तिजारती मंसूबों के लिए जमीन हमवार की जाती है। कुदरती नदी नाले बंद किए जाते हैं और बारिशी पानी का कुदरती रास्ता खत्म कर दिया जाता है, जो बाद में शहरी सैलाब का बायस बनता है। रवायती ईंधन जैसे कोयला, पेट्रोल और डीजल का वसी पैमाने पर इस्तेमाल तवानाई की जरूरियात पूरी करता है, लेकिन उसकी कीमत माहौल को चुकानी पड़ती है। बिजली की फजूल खर्ची, एयर कंडीशनर्स, हीटर्स और भारी मशीनरी का बेतहाशा इस्तेमाल ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज में इजाफा करता है। ज़री शोबों में मसनूई खादों, केमिकल स्प्रे और मवेशियों की बड़ी तादाद से खारिज होने वाली मीथेन गैस माहौलियाती आलूदगी में इजाफा कर रही है। ये सब अवामिल न सिर्फ फजाई बल्कि आबी आलूदगी का सबब भी बनते हैं। इंसानी रवैयों में सबसे ज्यादा तबाहकुन किरदार प्लास्टिक का बेतहाशा इस्तेमाल और कचरे की नाकिस मैनेजमेंट का है। प्लास्टिक सदियों तक जमीन में गलता नहीं और नहरों, दरियाओं और समंदरों को आलूदा करता है। ये मछलियों, परिंदों और आबी हयात की बका के लिए भी खतरा है।
آج تو پانی جیسا قیمتی قدرتی وسیلہ بھی انسانی غفلت کا شکار ہو چکا ہے۔ زراعت، صنعت اور گھریلو سطح پر پانی کا حد سے زیادہ اور غیر ضروری استعمال زیر زمین پانی کی سطح کو خطرناک حد تک گرا رہا ہے۔ طیاروں اور بحری جہازوں سے نکلنے والا ایندھن فضا کو آلودہ کرتا ہے اور عالمی سطح پر کاربن کے اخراج کو بڑھاتا ہے۔ غیر ضروری درآمدات، اشیاء کی طویل فاصلے تک ترسیل اور ایئر لائن انڈسٹری سب مل کر ماحولیاتی بگاڑ کو تیز تر کر رہے ہیں۔ اگر ہم صرف صنعتی انقلاب کے بعد کی صورتحال کا جائزہ لیں تو ماہرین کے مطابق صنعتی انقلاب کے بعد 1750 سے لے کر اب تک زمین کے اوسط درجہ حرارت میں 1.14 ڈگری فارنہائٹ اضافہ ہوا ہے اور حالیہ صدی کے اختتام تک درجہ حرارت میں 11.52 ڈگری فارنہائٹ اضافہ متوقع ہے، جو کہ ایک نہایت تشویشناک صورتحال ہے۔ اس موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے دنیا کے بڑے بڑے گلیشیئرز پگھلنے شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ گلیشیئر برف ہے جس کے پگھلنے سے پانی بہتا ہے۔ اس کی مقدار اس قدر زیادہ ہے کہ دنیا بھر میں سطح سمندر میں بے تحاشا اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان سمیت دنیا کے کئی ساحلی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ بارشوں کے سلسلے متاثر ہونے اور غیر متوقع تباہ کن اور ہلاکت خیز طوفانوں کا بھی خدشہ ہے۔ موسمیاتی تبدیلی پہ تحقیق کرنے والوں نے کئی فہرستیں جاری کی ہیں، جن کے مطابق بعض ممالک بری طرح متاثر ہوں گے اور بعض جزائر پر مبنی ممالک تو شاید صفحہ ہستی سے ہی مٹ جائیں۔ بری طرح متاثر ہونے والے ممالک میں سر فہرست ہالینڈ، ویتنام، تھائی لینڈ، جاپان، برما، بنگلہ دیش، انڈونیشیا، پاکستان، چائنا، بھارت اور دیگر بہت سارے ممالک شامل ہیں، جبکہ صفحہ ہستی سے مٹ جانے والے ممالک جزائر میں کریباتی، مالدیپ، آبنائے تورس کے جزائر، ٹیگویا اور کچھ دیگر بھی شامل ہیں۔ پاکستان جو کبھی سرسبز میدانوں، برف سے ڈھکے پہاڑوں اور نیلگوں دریاؤں کا دیش ہوا کرتا تھا، آج موسمیاتی تبدیلی کا سب سے بڑا شکار بن چکا ہے۔ یہاں کی زمین تپ رہی ہے، فضا میں نمی کی کمی نے ہواؤں کو بے چین کر دیا ہے اور بارش کبھی برسنے کا نام نہیں لیتی، اور جب برستی ہے تو شہر دریا بن جاتے ہیں، بستیاں اجڑ جاتی ہیں اور انسانیت بے یار و مددگار تماشائی بن کر رہ جاتی ہے۔ سال 2022 کا وہ سیلاب جس نے ملک کے ایک تہائی حصے کو نگل لیا، آج بھی ہمارے حافظے میں ایک بھیانک خواب کی طرح محفوظ ہے۔ وہ بچے جو کیچڑ میں غرق ہو چکے تھے، وہ مائیں جو ٹوٹے ہوئے مکانوں کے ملبے پر بچوں کو تھپ تھپاتی تھی، وہ سبز کھیت جو مٹی کے ڈھیر میں بدل گئے، کیا وہ سب ہم بھول چکے ہیں؟ مگر شاید سب سے زیادہ دل چیر دینے والی داستان گلگت بلتستان کی ہے۔ وہاں جہاں پر پہاڑ ایک دیومالائے خواب لگتا ہے، جہاں ندیوں کی آواز دل کو سکون دیتی ہے، آج وہیں وادیاں موت کا پیغام بن چکی ہیں۔ وہاں کے گلیشیئرز جو صدیوں سے خاموش نگہبان کی طرح کھڑے تھے، اب چیخنے لگے ہیں۔ وہ برف جو برسوں میں پگھلا کرتی تھی، اب دنوں میں پانی بن کر نیچے کی بستیوں کو بہا لے جاتی ہے۔ لوگ جو کل تک ان پہاڑوں کے سائے میں جیتے تھے، آج انہی کے نیچے دب کر دم توڑ رہے ہیں۔ ہنزا، نگر، استور اور چلاہت جیسے علاقے اب لینڈ سلائیڈنگ، برفانی جھیلوں کے پھٹنے اور طوفانی بارشوں کے مسلسل نشانے پر ہیں۔ کئی گھر صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں، کئی خواب مٹی میں دفن ہو چکے ہیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ ان علاقوں میں بچاؤ کے وسائل نہ ہونے کے برابر ہیں۔ وہاں کے باسی قدرت سے نہیں، ہماری لاپرواہی سے مارے جا رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ کیا ہم واقعی بے قصور ہیں؟ سچ تو یہ ہے کہ اس تباہی کے پیچھے ہم سب کا ہاتھ ہے۔ ہم نے ترقی کے نام پر قدرت کی چادر کو چاک کر دیا، اور اب جب قدرت ہمیں آئینہ دکھا رہی ہے تو ہم صرف ہمدردی کے بیانات دے کر چپ ہو جاتے ہیں۔ یہ آفت صرف ماحولیاتی نہیں بلکہ ایک معاشرتی، معاشی اور انسانی المیہ ہے۔ کسان کی زمین بارش کے نہ آنے سے بنجر ہو گئی ہے، مویشی پالنے والا پانی کی کمی سے پریشان ہے، مزدور جس کا روزگار دھوپ اور کھیتوں سے جڑا تھا اب شہروں کی گلیوں میں رزق کی تلاش میں مارا مارا پھر رہا ہے۔ اور جب شہروں کی گنجائش ختم ہوتی ہے تو وہی نقل مکانی، وہی غربت، وہی بے روزگاری ہماری معیشت کا گلا گھونٹنے لگتی ہے۔ یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ موسمیاتی تبدیلی کوئی الگ تھلگ مظہر نہیں بلکہ انسانی معاشرت، معیشت، طرز زندگی، طرز خوراک اور طرز ترقی کا اجتماعی نتیجہ ہے۔ اس بحران میں سب سے زیادہ قصوروار خود انسان ہے۔ اگر ہم نے اپنی روش نہ بدلی، ترقی کو قدرت سے ہم آہنگ نہ کر دیا، تو یہ زمین جس پر ہم فخر کرتے ہیں کل ہماری تباہی کی وجہ بن سکتی ہے۔ اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک، ہماری زمین اور ہماری آنے والی نسلیں محفوظ رہیں تو ہمیں فوری اور مؤثر اقدامات کرنے ہوں گے۔ ہمیں اپنی پالیسیوں کو اثر نو ترتیب دینا ہوگا، شجرکاری کو محض تصویروں اور مہمات سے نکال کر حقیقت بنانا ہوگا،
हमें ग्रीन एनर्जी को फरोग देना होगा, ग्लेशियर्स की हिफाजत के लिए जदीद मॉनिटरिंग निजाम कायम करना होगा और सबसे बढ़कर अवाम में शऊर पैदा करना होगा। जब तक हर फर्द ये न समझे कि दरख्त काटने से जमीन रोती है, पानी जाया करने से दरिया खफा होते हैं और फजा को आलूदा करने से हवा अपनी पाकीज़गी खो बैठती है, तब तक हम सिर्फ आग बुझाने की कोशिश करते रहेंगे, वो भी उस वक्त जब सब कुछ खाकिस्तान हो चुका होगा। अब वक्त है कि हम सिर्फ दूसरों को इल्जाम देने की बजाय अपनी इनफरादी और इज्तिमाई जिम्मेदारियों को तस्लीम करें, वरना तारीख हमें इन कौमों की फहरिस्त में शामिल करेगी जो अपनी बर्बादी खुद अपने हाथों से लाते हैं। ये वक्त है कि हम सोचें, संभले और कुदरत के साथ एक नया रिश्ता कायम करें, वो रिश्ता जो एहतराम पर मबनी हो, वो तवाज़न का मज़हर हो और जो इस ज़मीन के साथ मोहब्बत के बगैर मुकम्मल न हो। अगर आज हमने अपनी ज़मीन को संवारने की ठान ली तो कल हमारी नस्लें हमें दुआएं देंगी, लेकिन अगर हमने आज भी आंखें बंद रखी तो शायद कल हम इन नस्लों की बद्दुआएं भी न सुनने को मिले, क्योंकि तब शायद सुनने वाला कोई ना हो। हमारी पहचान, हमारी जमीन, हमारी दरिया, हमारी हवाएं सब हमें पुकार रही हैं। ये पुकार सुन ले, क्योंकि अगर ये खामोश हो गई तो शायद हम भी हमेशा के लिए खामोश हो जाएं।